अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम ECE 202 का लेक्चर नंबर 6 स्टार्ट करेंगे। फाइनल टर्म प्रिपरेशन के हवाले से ये लेक्चर्स बनाए जा रहे हैं। आज के इस वीडियो में हम वर्चुअल यूनिवर्सिटी के हैंडआउट्स के मुताबिक मॉड्यूल नंबर 210 से 215 तक कवर करेंगे। और आज के हमारे इस लेक्चर का टॉपिक है कैटेगरीज ऑफ मोटर स्किल्स। ठीक है जी। चैनल अगर मेरा आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो इसे लाजमी सब्सक्राइब कर लें और इसे अपने फेलो स्टूडेंट तक भी लाजमी शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स इन वीडियो से अपनी अच्छी प्रिपरेशन कर सकें। तो चलिए लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं। तो जनाब, मोटर स्किल्स की जो है वो मेनली 6 अहम इकसाम होती हैं जो मुख्तलिफ पहलुओं पर मुख्तलिफ कॉन्टेनम्स की बुनियाद पर तकसीम की जाती हैं। ये कैटेगरीज या ये टाइप्स हमें जिस्मानी हरकत को समझने में मदद देती हैं। ठीक है जी। तो ये जो 6 कैटेगरीज हैं इनमें शामिल है मस्कुलर इन्वॉल्वमेंट कॉन्टिनम, इसमें जो है ग्रॉस वर्सेस फाइन मोटर स्किल्स होती हैं। सेकंड है एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंस कॉन्टिनम, इसमें ओपन वर्सेस क्लोज्ड स्किल्स पे बात करेंगे। देन है कॉन्टिन्यूटी कॉन्टिनम, ये डिस्क्रीट सीरियल एंड कंटिन्यूस स्किल्स पे डिपेंड करती है। पेसिंग कॉन्टिनम, ये सेल्फ पेस्ड वर्सेस एक्सटर्नली पेस्ड स्किल्स पे डिपेंड करती है। डिफिकल्टी कॉन्टिनम, ये सिंपल वर्सेस कॉम्प्लेक्स स्किल पे डिपेंड करती है। और लास्ट में है ऑर्गेनाइजेशन कॉन्टिनम, ये लो वर्सेस हाई ऑर्गेनाइजेशनल स्किल्स पे डिपेंड करती है। तो चलिए इन तमाम कैटेगरीज को हम इन डिटेल समझते हैं। इसमें फिर हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मस्कुलर कॉन्टिनम से। ये दर्जाबंदी इस बात पर मबनी होती है कि किसी महारत को अंजाम देने के लिए कितनी मिकदार में मस्कुलर हरकत जो है वो रिक्वायर्ड है। ठीक है, एक सिरे पर मौजूद जो महारतें हैं वो होती हैं जिनमें बड़े इजलात की हरकत शामिल होती है जैसे कि दौड़ना, भागना, जबकि दूसरे पर वो महारतें होती हैं जिनमें छोटे इजलात और ज्यादा बारीक की जरूरत होती है जैसे कि सुई में धागा डालना। एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंस क्वांटिनम की बात करें तो इसमें हम पहले बात करते हैं ग्रॉस स्किल्स की। ऐसी महारतें जिनमें बड़े मसल्स की हरकत शामिल होती हैं और बारीकी की जरूरत कम होती है जैसे कि दौड़ लगाना, फुटबॉल खेलना, इसमें जो बड़े मसल्स हैं वो इस्तेमाल हो रहे होते हैं। और फाइन स्किल की बात करें तो ऐसी स्किल्स जिनमें छोटे और नाजुक जो मसल्स हैं उनकी हरकत शामिल होती है और उनमें बहुत ज्यादा दुरुस्तगी की जरूरत होती है। ये अक्सर हाथ और आंख की जो कोऑर्डिनेशन है उस पर इन्हिसार करती है। ठीक है, फॉर एग्जांपल जो हम डॉट्स का गेम खेलते हैं वो या राइटिंग करना, इसके अंदर फाइन स्किल यूज हो रही होती है। ठीक है जी। कॉन्टिन्यूटी कॉन्टिनम पे हम आते हैं कि ये दर्जाबंदी इस बात पर होती है कि किसी महारत की वाज़ेह शुरुआत और इख्तिताम है या नहीं। ठीक है, डिस्क्रीट स्किल्स होते हैं ऐसी महारतें जिनकी वाज़ेह शुरुआत और इख्तिताम होती है, दोबारा करने के लिए दोबारा से इब्तिदा करना पड़ती है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल फुटबॉल में पेनल्टी शूट लेना। ठीक है, ये एक डिस्क्रीट स्किल हो गया है। फिर सीरियल स्किल की अगर बात करें तो ऐसी महारतें जिनमें कई अलग अलग महारतों को एक तरतीब से जोड़कर मुकम्मल हरकत बनाई जाती है। फॉर एग्जाम्पल ट्रिपल जंप। ठीक है, कि इसमें जो है अलग अलग महारतों को एक तरतीब में जोड़ के एक मुकम्मल हरकत बनाई गई। ठीक हो गया जी। फिर आ जाता है कंटिन्यूस स्किल्स, ऐसी महारतें जिनकी कोई वाज़ेह इब्तिदा या इख्तिताम नहीं होता, एक हरकत खत्म होकर दूसरी का आगाज बन जाती है। फॉर एग्जाम्पल साइकिल चलाना। ठीक है, ये कंटिन्यूस स्किल हो गई। ठीक है जी। फिर हम बात करते हैं पेसिंग कॉन्टिनम पे कि ये दर्जाबंदी इस पर है कि महारत को अंजाम देने की रफ्तार और वक्त पर कंट्रोल किसके पास है। ठीक है, सेल्फ पेस्ड स्किल यानी कि जो परफॉर्मर है वो खुद फैसला करता है कि महारत कब शुरू करनी है और कितनी रफ्तार से करनी है। ठीक है, जैसे कि हाई जंप इसकी एग्जाम्पल हो गई है। और इसी तरह से फिर आ जाती है एक्सटर्नली पेस्ड स्किल। एक सेल्फ पेस्ड स्किल अभी हमने देखी, फिर है एक्सटर्नली पेस्ड स्किल। महारत की रफ्तार और वक्त माहौल या मुखालिफ खिलाड़ी पर मुनहसर होता है। ठीक है, जैसे कि टेनिस में पास वसूल करना। ठीक है, इसके बाद आ जाता है डिफिकल्टी कॉन्टिनम। ठीक है, ये दर्जाबंदी महारत की पेचीदगी, फैसला साजी, रफ्तार, दुरुस्तगी, ताकत और फीडबैक की बुनियाद पर की जाती है।
ٹھیک ہے؟ سمپل اسکلز جو ہے وہ کم فیصلہ سازی درکار ہوتی ہے ایسی اسکلز میں، ٹھیک ہے؟ پرسیپشن لوڈ جو ہے وہ کم ہوتا ہے لیکن سیکھنے میں پھر بھی وقت لگ سکتا ہے. فار ایگزامپل کہ سوئمنگ کہ اس میں جو ہے پرسیپشن لوڈ تو کم ہے لیکن پھر بھی اس کو سیکھنے میں کچھ ٹائم لگ جاتا ہے. ٹھیک ہے؟ پھر ہوتی ہیں کمپلیکس اسکلز کہ زیادہ فیصلہ سازی، مشاہداتی بوجھ اور فیڈ بیک جو ہے وہ کمپلیکس اسکلز میں شامل ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ ہم بات کرتے ہیں آرگنائزیشن کنٹینم پہ کہ یہ درجہ بندی اس بات پر ہے کہ کس مہارت کو اس کے ذیلی حصوں میں توڑنا کتنا آسان یا مشکل ہے. اس کی بھی دو کیٹیگریز ہیں. پھر ایک ہے لو آرگنائزیشنل اسکل اور ایک ہے ہائی آرگنائزیشنل اسکل. لو آرگنائزیشنل اسکل ایسی مہارتیں جو آسانی سے حصوں میں تقسیم کی جا سکتی ہیں اور الگ الگ مشق بھی کی جا سکتی ہیں. ٹھیک ہے؟ جیسے کہ جمناسٹک کی ترتیب وار حرکات. صحیح ہو گیا. اور ہائی آرگنائزیشنل اسکلز جو ہیں وہ ایسی مہارتیں ہیں جنہیں حصوں میں تقسیم کرنا مشکل ہوتا ہے اور اسی لیے انہیں مکمل طور پر سیکھنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے؟ جیسے کہ گولف کا سوئنگ طریقے سے مکمل طور پہ سیکھنا پڑتا ہے. یہ ہائی آرگنائزیشنل اسکل ہو گئی ہے. تو اس لیکچر کو اگر میں آپ کے لیے سمرائز کر دوں تو لیسن نمبر 28 میں مختلف موٹر اسکلز کی اقسام کو بیان کیا گیا ہے جنہیں مختلف تسلسل یعنی کہ مختلف جو ہے کانٹینم کی بنیاد پر تقسیم کیا گیا ہے. ٹھیک ہے؟ تو اس میں سب سے پہلے ہم نے بات کی مسکولر انوالومنٹ کانٹینم پہ کہ کچھ اسکلز جو ہیں وہ ہوتی ہیں جو بڑے مسلس کا یوز کرتی ہیں جیسے کہ رننگ یا جمپنگ. انہیں گراس موٹر اسکلز کہتے ہیں. دوسری سائڈ پر ہوتی ہیں فائن موٹر اسکلز جس میں چھوٹے اور پریسائز مسلس کا یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے؟ انوائرمنٹل انفلوئنس کوانٹینم میں ہم نے دیکھا کہ ایسی اسکلز جو انوائرمنٹ سے افیکٹ ہوتی ہیں انہیں اوپن اسکلز کہتے ہیں اور جو اسٹیبل انوائرمنٹ میں ہوتی ہیں انہیں کلوزڈ اسکلز کہتے ہیں. ٹھیک ہے؟ تھرڈ ہم نے دیکھا کہ کنٹینیوٹی کوانٹینم کہ اس میں ڈسکریٹ اسکلز اور سیریل اسکلز اور کنٹینیوس اسکلز. ان تین پہ ہم نے بات کی. ڈسکریٹ اسکلز وہ ہوتی ہیں جن کا کلیئر اسٹارٹ اور اینڈ ہوتا ہے. سیریل اسکلز میں کئی ڈسکریٹ اسکلز ایک آرڈر میں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے؟ اور کنٹینیوس اسکل کا کوئی کلیئر اسٹارٹ یا اینڈ نہیں ہوتا. موومنٹ ریپیٹ ہوتی رہتی ہے. ٹھیک ہو کیا؟ پھر ہم نے بات کی پیسنگ کانٹینم پہ کہ سیلف پیسڈ اسکلز میں پرفارمر خود ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ کب اور کس اسپیڈ میں اسکل کرنی ہے اور ایکسٹرنلی پیسڈ اسکل میں انوائرمنٹ یا اوپوننٹ یہ ڈیسائیڈ کرتا ہے. ٹھیک ہے؟ اس کے بعد ہم نے دیکھا ڈیفیکلٹی کانٹینم. اس میں جو ہے سمپل اسکلز میں زیادہ ڈیسیجن میکنگ نہیں ہوتی اور یہ ریلیٹیولی ایزی ہوتی ہیں جبکہ کمپلیکس اسکلز میں زیادہ سوچ، ٹائمنگ، فیڈ بیک اور کنٹرول ریکوائرڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. اور لاسٹلی ہم نے دیکھا آرگنائزیشنل کانٹینم کہ لو آرگنائزیشنل اسکلز کو ایزیلی توڑ کر الگ الگ پریکٹس کیا جا سکتا ہے جبکہ ہائی آرگنائزیشنل اسکلز کو پارٹس میں ڈیوائڈ کرنا مشکل ہوتا ہے اس لیے انہیں ایز اے ہول سیکھنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ تمام کانٹینمز ہمیں یہ سمجھنے میں ہیلپ کرتے ہیں کہ ہر اسکل کس ٹائپ کی ہے، اسے کیسے سکھایا یا سیکھا جا سکتا ہے اور کس لیول پر وہ بچے یا لرنر کے لیے سوٹیبل ہے. ٹھیک ہے جی. تو اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ لیکچر بھی کمپلیٹ ہوتا ہے. مجھے امید ہے کہ یہ لیکچر بھی آپ کو سمجھ آیا ہوگا. بہت آسان اور 5 منٹس کو بنانے کی میں نے اپنے اینڈ سے پوری کوشش کی ہے. چینل اگر میرا آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اسے لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ تمام لیکچرز اور امپورٹنٹ MCQs آپ تک ٹائملی پہنچ سکیں. میرے چینل کو، میری ویڈیوز کو اپنے فیلو اسٹوڈنٹس میں، ورچوئل یونیورسٹی کے ڈفرینٹ گروپس میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹ اپنے فائنل ٹرم پریپریشن میں ان ویڈیو سے مدد حاصل کر سکیں. میں اپنے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ تعالی جلد حاضر ہوں گی. تب تک آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.